अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम रूह अशकम नावल की 37 एपिसोड स्टार्ट करने वाले हैं। वैसे है ना, आप एक बात तो बताएं, पूरी इसकी तरफ घूमे। ईशा ने बड़ी दिलचस्पी से सवाल किया था। क्या बताऊं? यही कि आपके और भाई के दरमियान सब ठीक है। ऐना ने बखूर इसकी तरफ देखा, जिसके चेहरे पर शरारत का कोई अंसर नहीं था। क्या मतलब? मुझे तुम्हारे सवाल की समझ नहीं आई परी। वो मुकम्मल अनजान बन गई। क्या समझ नहीं आई आपी? शल्क के साथ टेक लगाए इशाल ने अपनी बड़ी बड़ी आंखें मजीद बड़ी कर लीं। जो तुम पूछ रही हो वही इसकी अंदाज में जवाब देती ऐना रुख मोड़ गई। मैंने बहुत सिंपल सा सवाल किया है ना भी, आपके और भाई के दरमियान में सब नॉर्मल है क्या? इसने सवाल दोहराया। नहीं, कुछ भी नॉर्मल नहीं है। मतलब? इशाल टेक हटाए आगे को होकर खड़ी हो गई। मतलब क्या इशाल? जो मर्द आज तक अपनी पहली बीवी को ना बुला सका हो, भला वो रिश्ता नॉर्मल हो सकता है? इसके हलक में आंसू का गोला अटका था। जो मर्द अपनी दूसरी बीवी के कंधे पर सर रखकर अपनी पहली बीवी के लिए रोता हो, क्या वो रिश्ता नॉर्मल हो सकता है? आंसू लकीर की सूरत में इसके गाल पे बहने लगे। इशाल दम खुद से इसे देख रही थी। हैरत का शिकार तो किसी और पर भी हुआ था। ये आप क्या कह रही हैं आपी? इसकी बाजू पकड़े इशाल ने इसका रुख अपनी तरफ मोड़ा था। मुझे तो भाई ने कहा था कि आपके और भाई की पसंद की शादी है। ऐना ने पहले हैरत और फिर तंजिया निगाहों से इसे देखते हंकार भरा। मोहब्बत? कैसी मोहब्बत? कौन सी मोहब्बत? अरे कहाँ की मोहब्बत? इशाल रोती वो चीख ही पड़ी। तुम्हारा भाई तो अपना पहला इश्क नहीं भुला पाया। मेरी मोहब्बत कहाँ नजर आएगी इससे? और फिर मोहब्बत भी एक यतीम, बेसहारा और लावारिस लड़के की। वो बेबसी से हंसती। इनकी मोहब्बतों का कोई वजूद नहीं होता है परी, जिनका कोई अपना कोई वजूद किसी के लिए मायने ना रखता हो। बैर खड़े सुफियान शाह ने जब्त से मुठियां बींधी थी। इशाल की आंखों में नमी उभरी थी। वो तो हमेशा अपने ही दुख किस्से बताती रहती थी। इसे खुद से कभी इतनी भी फुर्सत नहीं मिली कि कभी पलट कर ऐना से इसका हाल ही पूछ लेती। मैं दुआ करूंगी आप ही सब ठीक हो जाएगा। आप प्लीज रोए मत। मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा। इसके आंसू पूछते शाल भी रो दी थी। आंखें रगड़ती ऐना के गले में फांसी अटकी थी। दुआ तो मैंने भी की है परी, बस तुम ये दुआ करना कि मेरी दुआ फौरन कबूल हो जाए। कौन सी दुआ आपी? मुझे बताए, मैं जरूर दुआ करूंगी अल्लाह जी से। इसे जैसे उम्मीद की किरण मिली थी। मैंने दुआ की है परी। इसकी आवाज कांपने लगी। मैंने सुफियान शाह के लिए अनुशी और अपने लिए आसान मौत मांगी है। तो तुम दुआ? अभी वो बोल रही थी और इशाल ने इसके हाथ चटक दिए। वो बेयकीनी और अजियत से इसे देख रही थी। बैर खड़े शख्स की हिम्मत जवाब दे गई। जब से सुर्ख होती आंखों जोर से महते वो दनदनाता हुआ किचन में दाखिल हुआ। सुफियान शाह की मौजूदगी पर जहां ऐना के रोंगटे खड़े हुए थे, वहीं इशाल की रंगत भी सफेद पड़ी थी। बरी तुम्हें भी जान बुला रही हैं, जाओ इनके पास। इनकी सुर्ख नजरें इस कपलाते वजूद पे गाड़े वो इंतहाई ज़ब्त से बोला था। इशा यूं सर झुकाए आंसू बहाती वहां से अपने कमरे की तरफ भाग गई थी। इसके जाते आयना के बाजू का अपनी लौ जैसी सख्त की रफ्तार में थामे वो उसे घसीटते हुए कमरे में ले गया। वो भी चुपचाप आंसू बहाती इसके साथ चलती जा रही थी। कमरे में आती से बेड पे पटाखे सुफियान शाह ने ठा की आवाज से दरवाजा बंद किया था। ऐना वहां से अभी उठती इससे पहले ही इसकी इंतहाई करीब आते सुफियान शाह ने इसका जबड़ा अपनी सिर्फ गिरफ्तार में दबोच लिया। इस कदर सख्ती पर ऐना सिक उठी थी। तुम जैसी एहसान फरमोश लड़की मैंने आज तक जिंदगी में नहीं देखी। आंसू से धमकाती नजरें उठाई इसने सालिम शख्स को देखा। तुम्हें बीवी का दर्जा नहीं सी, मगर तुम इतना दर्जा जरूर दिया था सुफियान शाह ने कि तुम बासानी मुझसे बात कर सको, मगर तुम इस लायक थी ही नहीं। बाजू दबोचे वो उसके चेहरे पे कराया। तुम्हें क्या लगता है सुफियान शाह इतना क्या गुजरा है कि हर किसी के सामने रोने लग जाता है? अरे तुम्हें तो मैंने अपना समझा था। शिद्दत जब से वो चीख पड़ा। इसकी जनूनी अंदाज पर ऐना अंदर तक सहम गई। तुम्हारे सामने मैं अपनी पहली बीवी के लिए नहीं रोया था। ऐना ने अपनी आंसू से भरी आंखों से इसकी सुर्ख अंगार होती नजरों में देखना चाहा, मगर इसकी हिम्मत न हो सकी और वो चेहरा झुका गई। मैं इस शिद्दत गम की वजह से तुम्हारे सामने रोया था, जिसको बरसों तनहा सहने के बाद मुझे लगता था कि मेरा दिल फट जाएगा, मैं पागल हो जाऊंगा अगर किसी को बताऊंगा नहीं तो। इसकी आवाज भारी हुई थी। वो अल्फाज थे या थोड़े ऐना को अपने ज़हन पे बरसते महसूस हुए। आंखों से जोरों कतार आंसू बहने लगे। वो अनस खामोश खड़ी थी। बोलो, जवाब दो, खामोश क्यों? अब बैठ, तो मेरी इज्जत का खूब तमाशा लगा कर आई हो। ऐसे बात मत करे। मैं बस इसे बता रही थी। खौफ और दुख के मारे इसकी जुबान लड़खड़ाई थी। तुम बता नहीं रही थी। इसके बाजू को दबोचे वो चीखा। तुम जतला रही थी कि तुम तमाशा बना रही थी सुफियान शाह की बेबसी का। शाह? ऐना ने नफी में सर हिलाया। क्या शाह? हाँ क्या शाह? अब की बार वो इतनी जोर से चीखा ऐना को लगा इसके कान के पर्दे फट जाएंगे। इसने चेहरा पीछे को किया। जब इसे दोबारा से बेड पे धक्का देते सुफियान सर हाथों में थामे
कमरे में चक्कर काटने लगा। पता है असल मसला क्या है? वो रोती सिसकती ऐना के करीब आया। तुम जैसी 2 टकी की नौकरानी को जब औकात से ज़्यादा इज़्ज़त दी जाए ना, तो वो सर चढ़कर नाचती है। हकारत से कहते हुए सुफियान शाह नफ़रत से भड़का रहा था। तो आज इसने आखिरी कील भी ठोक दी। बेड पे बैठी सिसकती ऐना ने खाली नज़रों से सामने खड़े वजूद को देखा। दिल में दर्द उठने लगा, बहते आंसू खुश्क हो गए, मगर पलकें होना कीली थी। ट्रांस की कैफियत में बेड से उठती वो मरी हुई कदम लेती सुफियान शाह के रूबरू आई। सरसरी सी नजर इसके सुर्ख पड़ते गीले चेहरे पे डाले वो रुख फेर गया। इस 2 टकी की नौकरानी को आपने पूरे होशोबात में अपने निकाह में लिया था ना, या किसी की जबरदस्ती की थी? इसकी रुके आंसू फिर से बह निकले। तुम्हारी ये मजाल, अब तुम मुझसे सवाल करोगी? वो यकदम से धाड़ा। इन गिरते आंसू की वजह भी तो आप ही हैं। इसकी आंखों में झलकती अजियत देखकर सुफियान ने फिर नजरें फेरी। दिल में उठते दर्द की वजह भी जब आप हैं, तो सवाल भी आपसे ही करूंगी। इधर देखें मेरी तरफ शाह, मुझे देखकर बताएं, क्या आपको कभी इस 2 टकी की नौकरानी से मोहब्बत महसूस नहीं हुई? क्या आपको कभी जरा सा भी दिल नहीं दिखा मेरे लिए इतनी सख्त अल्फाज कहते? तुम जानती भी हो क्या बोल रही हो तुम? दिमाग दुरुस्त है तुम्हारा? इसके बाजू को दबोचे सुफियान ने हैरत और गुस्से से पूछा। जहाँ इतनी तौहीन सहन ली, वहाँ थोड़ी और सही। आज मैं ऐना शाह अपनी आना और इज्जत साइड में रखते आपसे मोहब्बत की भीख मांगती हूँ शाह। मुझे कबूल कर लें, आपको खुदा का वास्ते, मैं मर जाऊंगी, मैं आपकी बेरुखी मजीद नहीं सह सकती। इसके कदमों में गिरती वो फूट फूट कर रो दी। सुफियान शाह पे सख्ता तारी था, वो उसके जज्बातों से वाकिफ था, मगर कभी ऐसा भी होगा इसके वहमो गुमान में नहीं था। एक बार, सिर्फ एक बार मुझे मौका दे, मैं आपके सारे जख्म भर दूंगी। मैं किसी की जगह नहीं चाहती, बस मुझे थोड़ी सी जगह अपनी जिंदगी में दे दे। मैं भी जीना चाहती हूँ, मुझे भी खुश होना है, खुद पर मान करना चाहती हूँ कि मुझे मेरी मोहब्बत मिल गई। मैं सजदे में गिरकर अपने अल्लाह के रूबरू इसका शुक्र अदा करना चाहती हूँ। इसने मुझे मेरी बचपन की चाह से नवाज दिया। आखिर को इसके पांव पकड़े वो मिनटों पे उतर आई। सुफियान पे छाया सकता टूटा था। मोहब्बत इसके दरवाजे पे खड़ी दस्तक दे रही थी। वो कोई आम मोहब्बत नहीं थी, बेलौस वफादार मोहब्बत थी, जो खुद चलकर इसके दर पे आई थी। वो ट्रांस की कैफियत में इसके कदम पीछे हटा गया, फिर झुकता इसके करीब जमीन पे बैठ गया। रोती तड़पती ऐना को जैसे एक त्रास मिली, मगर फिर अगली लम्हे उसकी उम्मीद भी चकनाचूर हो गई। मैं तुम्हारी ख्वाहिशों का एहतराम करता हूँ, मगर मैं तुमसे मोहब्बत नहीं करता। ना कभी मैं ऐना शाह से मोहब्बत कर पाऊंगा। इसकी किसी झूठी उम्मीद पर नहीं रखना चाहता। सुफियान शाह सिर्फ अनुशिक है, और इसके अलावा वो किसी को अपनी जिंदगी के 2 पल भी देना हराम समझता है। ऐना ने जब से मुठशबी ली, सर झुकाए वो जोरों कतार रोने लगी। दिल जैसे मुर्दा हो गया था, इसकी अपनी रूह मरती महसूस हुई थी। संभालो खुद को और जिंदगी में आगे बढ़ना सीखो। इसके झुके सर को देखकर कहता वो उठ खड़ा हुआ। कहना बहुत आसान है शाह, तस्वीर उड़ाता ले जा। अगर जिंदगी में आगे बढ़ना इतना ही आसान है, तो आप क्यों अभी तक अपने माजी के पहले सफ़े पे अटकी हुई हैं? दूसरी को तसल्ली देना बहुत आसान है, मगर जब खुद भी गुजरती है तो मालूम होता है बेबसी किसे कहते हैं। पल पल खुद को किसी की झूठी आस में रखना किसे कहते हैं। तनफ्फुर से कहती ऐना ने अपने आप को बाजू में छुपा लिया। इसके तल्ख अल्फाज सुफियान को मुस्कुराने पे मजबूर कर गए। शायद वो अपनी तकलीफ में भूल गई थी कि वो इस अज़ियत का कैदी अपने 7 साल की उम्र में ही बन गया था। कमरे में इसकी सिसकियों की आवाज़ गूंजने लगी। सुफियान ने नवाजों से तंग आता कमरे से बाहर निकलता। जब बेड पे पड़ा, इसका मोबाइल बजा। इसने कहा जिसकी, और जैसे जैसे वो सुन रहा था इसका खून खौलने लगा था। तुम वही रुको, आज इसके वजूद को मैंने गोलियों से छलनी न किया तो मेरा नाम भी सैयद सुफियान वली शाह ने। गजब के आलम में वो कहता कमरे से बाहर निकलता जब ऐना भागती इस तक पहुंची थी। आप इतने गुस्से में कहाँ जा रहे हैं? क्या हुआ है? इसको गुस्से में देखकर ऐना को फिक्र लायक हुई थी। वो रोना धोना छोड़ती अपनी इतनी बेइज्जती के बाद भी इसकी फिक्र में गुल रही थी। सुफियान के दिन में ठेस सी उठी थी। जमीनों पे जा रहा हूँ। वो मजीद कुछ कहे बिना आई बैर को निकल गया। इसे किसी अनवही का खदेश हुआ था। ऐना वहां से भागती दादाजी के कमरे में गई थी। दादाजी नॉक किए बगैर ही वो कमरे में दाखिल हुई। इसे यूं रोता हुआ आता देखकर दादाजी बीजान समेत वहां मौजूद इशार भी परेशान सी होती इसके करीब आ रुकी। क्या हुआ बच्चे, सब ठीक है? और तुम रो क्यों रही हो? बीजान वो मुसलसल रोने के बस वो मुश्किल ही बोल पा रही थी। कुछ तो बोलो बच्चे, हम परेशान हो रहे हैं। दादाजी इसके सर पे हाथ रख के मुतफिक्र से बोले। ईशान इसकी पीठ सुलानी थी। दादाजी वो शाह बहुत गुस्से में हवेली से निकले। इनको कॉल आई थी, वो उसे जान से मारने गए हैं। दादाजी मेरा दिल घबरा रहा है, इन्हें कहीं वापस आ जाए, मुझे बहुत घबराहट हो रही है। बीजान इन्हें वापस बुलाए, इन्हें कॉल करें। वो यकदम से अनजानी अंदाज में चीखने चलाने लगी। वहां मौजूद तमाम नफूस इसकी हालत देखकर तड़प उठे थे। दादाजी बीजान इसे संभालते शाल फौरन से भागती मोबाइल की तलाश में कमरे की तरफ गई। संभालो खुद को बच्चे, बीजान इसके हाथ थामती दिलासे देती जब ऐना का वजूद अचानक जमीन बोस हो गया। वो कब से बेमकसद सड़क पे गाड़ी घुमा रहा था। आज कई महीने बाद वो उस जगह पर आया था जहाँ पहली बार इसके मामा बाबा एक दूसरे
ملے تھے۔ گاڑی ایک سائڈ پہ روکتا ارشاد شاہ گاڑی سے ٹیک لگا کر کھڑا ہو گیا، کسی گہری سوچ میں مبتلا۔ وہ آس پاس کے مناظر کو دیکھ رہا تھا، انتظار اسے وریشا کی کال کا تھا۔ کل رات وریشا نے جو باتیں اس سے کہی تھی، ارشاد کے دماغ میں کئی وسوسے تھے۔ پہلے ٹینشن کم تھی، اس پر وریشا کا وہ لہجہ، اس کی طنزیہ باتیں، پھر ولید شاہ سے ہوئی بحث پر اس کا مزید دماغ خراب ہو رہا تھا۔ میری مدد کر میرے مالک، کئی مشکلوں میں الجھا ہوں۔ منہ عثمان کی طرف پھیرے اس نے منت کی تھی، ایک ظالم بیوی کم تھی ظالم کرنے کے لیے، جو ماموں بھی ہیلٹر دے دیے۔ مجال ہے جو لڑائی کرنے میں اور تانے مانے کا کوئی موقع ہاتھ سے میرے پیارے ماموں جانے دیں۔ بڑبڑاتے اس نے دانت پیسے تھے، ان کے ہوتے پری کے شور کو کبھی سانس کی کمی محسوس نہیں ہوگی، یہ تو میں یقین سے کہہ سکتا ہوں۔ ارشاد شاہ نے اپنے پیارے ماموں جان کی پیاری حرکتوں پر ایک اور جملہ کسا تھا۔ ابھی وہ مزید ان کے قصیدے پڑھتا جب موبائل بجا اور ارشاد شاہ نے فوراً سے موبائل نکالا، جیسے اٹھتے ہوئے کہ وریشا کی کال ہوگی، مگر وہاں ابتسام کالنگ دیکھ کر ارشاد شاہ کی ساری خوشی پر پانی پھر گیا اور شکل پر 12 بج گئے۔ صحیح اکتائے ہوئے لہجے میں کاج کرتے اس نے موبائل کان سے لگایا۔ وہ کچھ بولتا اس سے پہلے ہی مقابلہ بول پڑا، کیا حال ہے سر جی؟ اس کے عجیب ٹون پر ارشاد شاہ نے موبائل کان سے ہٹا کر دیکھا، پھر کان سے لگا لیا۔ بات کا آغاز کرنے سے پہلے سلام کرتے ہوئے ابتسام متوازن لہجے میں بولا، وہ کیا نا سر جی، ابتسام ابراہیم چودھری دشمنوں کو سلام نہیں کرتا، اس کے اپنے اصول ہیں۔ بڑے شاہانہ انداز میں وہ خود کا تعارف کروا رہا تھا۔ ارشاد شاہ دم بخود سا کھڑا اس کے بدلے تہوار دیکھ رہا تھا۔ تم نے پی تو نہیں رکھی، یا دماغ پر کوئی چوٹ لگ گئی ہے، یا کوئی یہ کیا فول بک رہے ہو؟ ارشاد کے لہجے میں سختی ڈھر آئی۔ میں دشمن ہوں تمہارا بتانا پسند کرو گے؟ ہماری دشمنی کب سے ہوئی ہے؟ اس نے ضبط سے پوچھا۔ مقابلے نے گہری سانس خارج کی۔ مطلب اب یہ بھی میں بتاؤں آپ کو ذہان سر؟ اس نے سر پر زور دیا۔ ارشاد نے ماتھا مسلا تھا۔ دشمنی تو اسی دن شروع ہو گئی تھی سر جس دن آپ نے ابتسام کے پیچھے جاسوس لگایا تھا۔ آپ کو کیا لگا تھا مجھے معلوم نہیں ہوگا آپ میرے پیچھے میرے ساتھ ہی کیا گیم کھیل رہے ہیں؟ اپنی بہن کے لیے کوئی باڈی گارڈ کے طور پر ہائر کیا تھا نا آپ نے، اور پھر اپنی ہی باڈی گارڈ کی جاسوسی شروع کر دی۔ اس کا اس قدر گہرا طنز ارشاد شاہ کو آگ میں جھونکنے کے برابر تھا۔ تم کہنا کیا چاہتے ہو ابتسام؟ صاف صاف لفظوں میں بولو۔ اندر اٹھتے اشتعال پر قابو پاتے اس نے تحمل سے پوچھا۔ کہنے سننے کا وقت اب ختم ہوا سر جی، بہت غلط جگہ پنگا لیا ہے۔ میری تو خیر تھی، مگر میری منہ بولی بہن کے معاملے میں ابتسام ایسا کچھ برداشت نہیں کرے گا۔ آج شام 7 بجے تک آپ نے منیجر کی لاش سمیت میرا فل بائیو ڈیٹا آپ کے اڈے پہ پہنچ جائے گا۔ جی بھر کے تسلی کر لیجیے گا ابتسام، تم غلط کر رہے ہو، وہ بیچارہ بے قصور ہے، اس کو سب میں مت گھسیٹو۔ وہ فوراً سے پہلے بولا تھا، غلط صحیح آپ کا مسئلہ ہے، میرا مسئلہ اس کی لاش کو دیکھ کر اپنی تسکین کرنا ہے۔ وہ صفاقت سے بولا تھا، ابتسام تمہیں غلط فہمی ہوئی ہے، میں نے اسے عائشہ کے لیے نہیں بھیجا تھا، شاید وہ بے وقوفی سے تمہارے ساتھ دیکھ کر اس کی جاسوسی کرے۔ میں بھی اسے منع کر دوں گا، تم ایسی کوئی حرکت مت کرنا جس اس کے معصوم بچے ہیں، سمجھو پلیز۔ آخر کو ارشاد شاہ محنت سماجت پر اتر آیا۔ ابتسام کے چہرے پہ گہری مسکراہٹ نے احاطہ کیا۔ میری انفارمیشن مجھ سے مانگ لیتے، کون سا آپ کو منع کرتا؟ ابتسام ایسے بولا تھا جیسے اس سے بڑی سخی کوئی اس بڑی دنیا میں نہیں پیدا نہیں ہوا۔ خیر میں اس بارے میں سوچ کر جواب دوں گا، اللہ حافظ۔ نکہت بیگم کو کمرے میں آتا دیکھ کر ابتسام کال کرتا اٹھ کر بیٹھ گیا۔ دوسری طرف ارشاد شاہ معاف ہوتے ذہن کے ساتھ موبائل ہاتھ میں پکڑے کھڑا تھا۔ اس نے ٹائم دیکھا جہاں بھی دوپہر کے 1 بج رہے تھے۔ اس نے فوراً سے اپنے مینیجر کو کال ملائی اور گاڑی کی طرف چل پڑا۔ ہیلو مشتاق، ہاں یار جہاں کہیں بھی ہو فوراً سے ابھی اسی وقت انڈر گراؤنڈ ہو جاؤ، تمہاری جان کو خطرہ ہے۔ مگر سر ہوا کیا اور کس سے میری جان کو خطرہ ہے ایک سرفراز انسان۔ ابھی تم اس سے بات کو چھوڑو اور جو میں بول رہا ہوں وہ کرو، اگر اپنی جان پیاری ہے۔ اس سے دیتے موبائل ڈیش بورڈ پہ رکھے ارشاد شاہ گاڑی سٹارٹ کرتا ہے۔ جب ایک بار پھر موبائل کے بجنے پر ارشاد نے موبائل اٹھایا، وہاں پری کی کال دیکھ کر اس نے فون یس کیا تھا۔ ہیلو، وہ اس سے آگے کچھ بولتا اور دوسری طرف سے ملنے والی خبر پر ارشاد شاہ نے موبائل ڈیش بورڈ پر پٹاختے گاڑی فل سپیڈ سے بھگائی تھی۔ زری بتا رہی تھی تم سارا دن اپنے کمرے سے باہر نہیں نکلتی، طبیعت ٹھیک ہے تمہاری؟ اس کے پاس بیٹھتے نکہت بیگم نے فکر مندی سے پوچھا تھا۔ ناراض ہو اپنی ماں سے؟ اس کے مسلسل خاموش رہنے پر نکہت بیگم کی آواز میں نمی اتری تھی۔ نہیں میں ناراض نہیں ہوں۔ وہ انس چہرہ جھکا کر بیٹھا تھا۔ تو پھر میرا بیٹا خاموش کیوں؟ اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرتی وہ محبت سے بولی تھی۔ کیونکہ میں کچھ بولنا نہیں چاہتا مما۔ آنسو حلق میں اٹکے تھے۔ ابتسام، مجھے ڈر ہے مما، میں بات کروں گا تو میرا ضبط ٹوٹ جائے گا اور میں بری طرح رو دوں گا۔ وہ اس کے نام کے آگے کچھ بولتی ابتسام کی بھیگی آواز پر نکہت بیگم کا کلیجہ منہ کو آیا تھا۔ ابتسام، انہوں نے اس کا چہرہ اوپر کیا، بے فکر ہے، ابھی نہیں رو رہا، ابھی کچھ ضبط باقی ہے۔ وہ زخمی سا مسکرایا۔ ایسے بات مت کرو، اپنی ماں کو اتنی تکلیف مت دو، میں تمہارا برا نہیں چاہتی، میرے بچے وہ رو دی تھی۔ میں جانتا ہوں مما، آپ پلیز روئیں
मत। इनके आंसू पूछते इब्तिसाम ने इनके माथे पे लब रखे थे। मैं नहीं रोऊंगी पर तुम प्लीज खामोश मत रहो, मुझसे बात करो, जरी से बात करो, ऐसे लातल्लुक़ मत बनो इब्तिसाम। इनकी आंखें फिर से नम हुई थी। वो इन्हें क्या तसल्ली देता, वो तो खुद बेबसी की आखिरी हद पे खड़ा था। आप रोए नहीं, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आप ही तो कहती है ना कि आपका बेटा बहुत मजबूत है, इससे दुनिया की कोई ताकत नहीं रुला सकती। तो अब आप बेफिक्र रहे, बस एक गुजारिश है, मुझे कुछ वक्त अकेला छोड़ दे मम्मा। मुझे आपका मान रखना है, खुद को इतना मजबूत बनाना है कि मैं खुद को ये बात बावर करवा सकूं कि मोहतरमा मेरी नहीं हो सकती और मुझे अपनी सारी जिंदगी इसके बगैर गुजारनी है। मुझे कुछ देर तन्हाई में रहने दे ताकि मैं इस लड़की का इश्क अपनी नस-नस से निकाल दूं। वो दो मोती टूट-कर दाढ़ी में जज़ब हुए थे। वो ट्रांस की कैफियत में फीकी आंखों से अपने मजबूत बेटे को आज एक मामूली सी लड़की के इश्क में टूटा बिखरा देख रही थी। वो इसके लिए इस कदर दीवाना हो जाएगा, इसे दुनिया का ही होश नहीं रहेगा। निकत बेगम ने नसीहत से सोचा था। मेरे लिए दुआ करें मम्मा, मुझे सब्र आ जाए। इनकी गोद में सर रखे वो तड़प उठा था। दुआ करे कि मैं खुद को वरगला लूं, वरना इसकी यादें, इसकी वो पकीज़ा आंखें मेरे ज़हन पर इस कदर नक्श हो गई हैं, मुझे लगता है कि मैं पागल हो जाऊंगा। मैं दुआ करूंगी बेटा कि तुम इस लड़की को भूल जाए। तो शाम को लगा इसके दिल पे पाँव रखे किसी ने बेरहमी से इसको कुचल डाला था। आंसू को बेदर्दी से वापस धकेलते वो अपनी माँ को जाता देखता रहा। वो ये तक नहीं कह सका कि आप मेरे साथ नाइंसाफी कर रही हैं। वो अपने हक में एक लफ्ज़ नहीं बोल पाया था। वो अपनी माँ से शिकवा नहीं कर सका था क्योंकि इसकी माँ अब इसे खोने से भी डरती थी। इनका डर वाजिब था मगर इसकी मोहब्बत का क्या? इब्तिसाम ने दिल में उठते दर्द पे काबू पाए, जोर से आंखें महची थी। वो रोना नहीं चाहता था, आंसू से कमजोर बनाते थे मगर वो अब जब्त करने के मराहल से भी बहुत आगे निकल आया था। इसने महसूस किया था जैसे इसके दिल और दिमाग की हालत थी। अगर वो मजीद जब्त करता तो यकीनन वो पागल हो जाता। अजान की आवाज़ इसके कानों में गूंजने लगी। इसे लगा सब थम गया है। वो वक्त, लम्हा, इंसान सब कुछ सिवाय इसकी सांसों और सुनने की हिस्स के। न जाने वो कैसी कैफियत थी। अजान की आवाज़ कानों में पड़ती इसके रुके आंसू फिर से बह निकले थे। वो मदहोश था, मुअज्जिन के कहा एक-एक लफ्ज़ सुन रहा था। वो मुकम्मल इन लफ्ज़ों के जाल में फंस गया था। जब अचानक अजान खत्म हुई तो उस पे छाया सख्ता भी टूट गया। देरी के डर से अल्लाह के दर को मत छोड़े, बेसाख्ता इशार के कहे जुमले की पुकार। यकदम से उठते इब्तिसाम ने कमरा लाओ करते खुद को वॉशरूम में बंद किया था और नमाज की नियत से बावुज़ू होते ज़ोर की नमाज अदा करने की तैयारी करने लगा। जन्नमात बिछाते सामने का मंजर बार बार धुंधलाने लगा था तो हाथ की पुश से इसने आंखें साफ करते नमाज की नियत बांध ली। आंसू पूरी रूहानी से बह रहे थे। वो आज 3.5 साल बाद नमाज पढ़ रहा था। इस वक्त जो उसकी दिल की हालत थी वो लफ्ज़ों में बयान करना इस शख्स के लिए मुश्किल था जिसने बुरे से बुरे वक्त अकेला काटा था, दो टोके के लोगों से धोखे खाए थे, अपनों को खोया था, मुताजी सही थी, अपनी माँ को दिन रात रोते देखा था। इसने छोटी सी उम्र में सब अकेले साथ था मगर वो टूटा नहीं था। बिखरने के बजाय जिंदगी की दी हर ठोकर पर वो खुद को मजबूत बनाने वाला शख्स आज मोहब्बत के शिकंजे में फंसा फिर से इसी दर लौट आया था जिससे वो कभी मुंह मोड़ कर चला गया था। 45 मिनट में नमाज खत्म करते इसने सलाम फेरा था। बावुज़ू होने से लेकर सलाम फिरने के वक्फे में एक लम्हा ऐसा नहीं था जिसमें इसकी आंखें खुश्क हुई हों। वो मुसलसल रो रहा था मगर तकलीफ इतनी थी कि वो जितना रोता कम था। इसने दुआ के लिए हाथ उठाए थे। सुर्ख मोहतरम सूजी आंखें अपनी कपलाते हाथों पे जमाई इसकी आंखें अश्क बार हुई थी। हाथों को वापस गिराए वो सजदे में झुका फूट फूट कर रो दिया था। तब तक रोता रहा जब तक इसके दिल का गुबार कुछ कम नहीं हुआ था। जब आंखों की पुतलियां दुखने लगीं और दिमाग की रगें फटने को आई तो उसने यूं ही सिसकते सर सजदे में रख दिया। मैं क्या मांगू या अल्लाह, मुझे तो मांगते हुए भी शर्म आती है। मैं किस मुंह से मांगू, मैं तो आपसे मायूस हो गया था। आपका दर छोड़कर चला गया था। मुठिया भींचे वो बच्चों जैसे रोने लगा। मुझसे गलती हो गई या अल्लाह, मुझे माफ कर दे। मैं सब्र नहीं कर सका और खुद को आपसे दूर कर लिया। मुझसे सब्र नहीं हुआ और खुद ही अपने लिए गलत फैसलों को सही समझने लगा। मैं आज 3.5 साल बाद फिर से तेरे दर आया हूँ मालिक और मुझे नहीं मालूम ये इस लड़की की जस्तजू है या इस गम की शिद्दत जो मुझे तेरे दर तक ले आई है। आंसू कतरा कतरा करके जन्नमाज में जज़ब हो रहे थे। मैं बहुत बुरा इंसान हूँ अल्लाह जी। सब कहते हैं इब्तिसाम बुरा इंसान है मगर आप तो सब जानते हैं मुझे बुरा बनाने वाले भी यही अच्छे लोग थे। मैं खुद तो बुरा नहीं बना, मुझे बनाया गया था ना अल्लाह जी। तो फिर आज
کیوں یہ دنیا والے خود کو افضل مان رہے ہیں؟ اس کی کٹی کٹی سکیاں کمرے میں گونج رہی تھی۔ مجھے اس سے محبت ہو گئی ہے اللہ جی، جس سے مجھے محبت نہیں ہونی چاہیے تھی۔ میں خود غرض نہیں ہوں یا اللہ، مگر اسے میرے دل سے نکال دے۔ میرے دل پر اختیار نہیں تھا، مجھے اس سے محبت ہو گئی، مگر میری محبت میری ماں کی تکلیف کا باعث بنتی ہے۔ میں نے روتا نہیں دیکھ سکتا اور وہ خوبرو جوان مرد دھاڑے مار کر رو دیا تھا۔ مجھے ہمت دے دے پلیز کہ میں اسے بھول جاؤں، اسے اپنے دل و دماغ سے نکال سکوں، ورنہ میں پاگل ہو جاؤں گا۔ میرا دل اس غم کی شدت سے پھٹ جائے گا۔ مجھ پر رحم کھا میرے مالک، مجھے اس عذاب سے نکال دے، مجھے صبر دے کہ میں اپنا وعدہ نبھا سکوں۔ وہ اتنی شدت سے رویا تھا کہ اس کی اگلی سانسیں سینے میں اٹک گئی تھی۔ تیز تیز سانس لیتا وہ ہانپتا وہیں فرش پہ لیٹ گیا جب اس کی نظروں کے سامنے سایہ سا لہرایا، مگر وہ آنکھیں پھر بھی نہیں کھول پایا تھا۔ گاڑی پارکنگ ایریا میں کھڑی کرتی وہ گلاسز اتارتی اس کیفے میں داخل ہوئی جہاں کی لوکیشن کچھ دیر پہلے سے سینڈ کی گئی تھی۔ وہ ابھی کیفے میں داخل نہیں ہوئی تھی جب کیفے کے اندر بیٹھے شخص نے شیشے کے پارے سرخ رنگ کے لانگ کوٹ میں بلیک کلر کی شرٹ میں ملوث، بالوں کو پونی ٹیل بنائی، ایک سرخ مرچی کا بخور سر پیر جیسا لیا تھا۔ کرو فرصت سے چیک آؤٹ کرو مجھے۔ وہ وہاں کب آئی اور کب اس کے سامنے بیٹھی حسیب کو کچھ پتہ ہی نہیں چلا تھا۔ زبان کے ساتھ نظر بھی کافی تیز ہے میڈم کی۔ کھان کو جاتے حسیب بڑبڑایا، اگر منہ میں بولنا ختم ہو گیا تو مجھے بتاؤ کیوں بلایا مجھے یہاں میسج کر کے؟ اس کے لہجے میں غصے کی رمق تھی۔ ایکسکیوز می مس عائشہ، یہ خواہ مخواہ کا قصہ کس بات کا دکھا رہی ہیں آپ مجھے؟ حسیب کی دیواری چڑھی تھی۔ ٹھیک ہے میں آپ کو یہاں بلایا، مگر اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ مجھے یوں بلا وجہ کا روب چھاڑیں گی۔ یہ بلا وجہ کا روب نہیں ہے مسٹر حسیب، میں اپنے بزی شیڈول سے وقت نکال کر یہاں آپ سے ملنے آئی ہوں۔ تو مطلب آپ احسان جتا رہی ہیں؟ ہاں جتا رہی ہوں۔ اب آپ چاہتی ہیں کہ آپ کا روڈ بیہیویئر کروں؟ جی بالکل، میں ایسے ہی چاہتی ہوں۔ دو بدو جواب دیتے عائشہ نے آنکھیں گول کیے سے گھورا۔ جواباً حسیب بھی حیرت سے اس ناک چڑھی لڑکی کو گھورنے لگا۔ دونوں مسلسل 5 منٹ تک ایک دوسرے کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے گھورتے رہے۔ اس کا تو پتہ نہیں، مگر حسیب نے اپنا دل اس کی بھوری آنکھوں میں ڈوبنے سے بچانے کے لیے سر جھٹکتے تعصب سے گردن موڑ دی۔ عائشہ کے چہرے پہ فاتحانہ مسکراہٹ آئی تھی۔ With a great respect, Mr. حسیب, can you please tell me why you call me her? آپ کی دی اتنی عزت بھی مجھے میری بےزتی ہی لگتی ہے، تو آپ پہلے جیسی ٹون میں کنٹینیو کر لیں پلیز۔ اس کے سامنے ہاتھ جوڑے حسیب نے جیسے ہار مان لی۔ عائشہ کھلکھلا کر ہنسی۔ وہ کچھ پہلے مغوط سے اسے دیکھتا رہا، پھر نظروں کا زاویہ بدلے مادے پہ آیا۔ مجھے آپ کے اسٹاپ اٹ مسٹر حسیب، بیچ میں ٹوکنے کی وجہ وہ جھنجھلایا۔ اٹس جسٹ بکس، میں جانتی ہوں آپ نے مجھے یہاں کیوں بلایا میرے بارے میں جاننے کے لیے۔ وہ ایک ادا سے بولی۔ وہ حیران ہوا تھا۔ جب جانتی ہیں تو پھر خود ہی بتا دے اپنے بارے میں، حسیب نے خود کو کنفیوز کرتے کہا، جبکہ عائشہ نے آنکھوں کو گول کیے ناک سکڑتی سے گھورا۔ آپ کیوں جاننا چاہتے ہیں میرے بارے میں؟ وہ سیریس ہوئی۔ میں نہیں جاننا چاہتا مجھ سے، ریحان بھائی نے کہا ہے آپ سے۔ اس نے بات ہی ختم کر دی۔ حسیب بے یقینی سے اسے دیکھنے لگا، کسی گہری سوچ میں مگن۔ وہ شیشے کے اس پار دیکھنے لگی۔ Are you interested in me? Sorry, you are not my type. اس سوال پر حیران ہوئے بغیر عائشہ نے ہنس بیر کی طرف دیکھتے جواب دیا، پھر یہاں میرا سر کھانے کیوں آ جاتی ہیں؟ وہ برہم ہوا۔ وہ یہ دیکھنے کے لیے کہ آپ کتنی برداشت ہے۔ میری برداشت کی بات آپ مت ہی کریں۔ میری برداشت اتنی ہے کہ آپ جیسی 4 کو ایک ساتھ ساری زندگی جھیل سکتا ہوں، 2 نہیں 3 بھی نہیں۔ وہ ڈائریکٹ 4 پیاروں کا۔ پہلے حیرت اور پھر بیزاریت سے اسے دیکھتے عائشہ اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ میری جیسی 4 تو کیا ایک بھی تمہارا نصیب نہیں بن سکتی۔ وہ غصے سے پھنکارے چیلنج کر رہی ہیں؟ حسیب اس کے روبرو آ کھڑا ہوا۔ جو سمجھو تمہاری مرضی۔ اگر چیلنج تھا تو اپنے لیے غلط کری ہے، کیونکہ ایک میں بات جس کے پیچھے پڑ جاؤں پھر قبر تک اس کی جان نہیں چھوڑتا۔ جاؤ تمہارے جیسے کتنوں کو رلا کر آئی ہوں۔ بالوں کو جھٹکتی اس نے مغروریت سے کہا تھا، جب آپ کو پتہ ہے میں نے آپ کو یہاں کس وجہ سے بلایا اور پھر آپ مجھ میں انٹرسٹڈ بھی نہیں ہیں، تو پھر کیوں ہر بار میری دماغ کی دہی کرنے آ جاتی ہیں؟ یہ ڈیلاگ بازی کہیں اور جا کر کرنا۔ ابھی میری بات کان کھول کے سنو، ریحان بھائی سے جا کر کہہ دینا کہ ان کی بہن کو میری وجہ سے کوئی بھی تکلیف نہیں پہنچے گی۔ 100 2 کے کھٹیا جاسوس اور کچھ ویلے لوگوں سے کہیں کہ میرا پیچھا چھوڑ دیں اور مجھے سکون سے رہنے دیں۔ اس نے غصہ کیا نہ، وہ چیخی۔ انتہائی ٹھنڈے مزاج میں کہتی وہ حسیب کو حیران کر گئی تھی، مگر اس کے لہجے میں ایسا کچھ تھا کہ حسیب کا دل دکھا تھا۔ شاید وہ ریحان کی حرکت پر ہارٹ ہوئی تھی۔ حسیب نے سوچتے موبائل ٹیبل سے اٹھاتے وہاں سے بیر کی راہ لے لی، کیونکہ وہ تو جا چکی تھی جس کے لیے وہ آیا تھا۔
میں نے کبھی نماز نہیں پڑھی تھی، مجھے کبھی کسی نے کہا ہی نہیں کہ نماز پڑھو، قرآن پڑھو، سر پہ چادر اوڑھ کے باہر نکلا کرو۔ اللہ جی مجھے کبھی کسی نے یہ بتایا نہیں کہ اس دنیا میں جانور بھی رہتے ہیں، ان سے خود کی حفاظت کرنے کے لیے عورت کو خود کو ڈھکنا پڑتا ہے۔ مجھے کبھی کسی نے سکھایا ہی نہیں کہ جب دل پر اداسی چھا جاتی ہے تو موسیقی نہیں سنائی جاتی بلکہ نماز پڑھی جاتی ہے۔ مجھ سے کبھی کسی نے یہ بھی نہیں کہا کہ اللہ جی جب اپنی ہی چار دیواری میں وحشت ہونے لگے تو ڈانس بار میں جانے کے بجائے قرآن کی آیتوں کو پڑھ کے دل کا بوجھ کم کیا جاتا ہے۔ میں تو ازل سے غلط راستے پہ چلتی آئی ہوں اللہ جی، میں بری ہوں، گناہ گار ہوں، میں جانتی ہوں، سب میرا قصور ہے، مگر میرے والدین کا کیا اللہ جی؟ سارا قصور میرا نہیں ہے، نہیں اللہ جی، صرف میں گناہ گار نہیں ہوں۔ اس کے لب کپلانے لگے وہ سکھ اٹھی جس کی ماں سے بچپن میں نفرت کا دعویٰ کر کے چھوڑ کر چلی گئی ہو۔ وہ لڑکی مجھ جیسی ہوتی ہے اللہ جی، ایک بیٹی کی اصل پرورش اس کی تربیت اس کی ماں کرتی ہے نا، تو کہاں ہے میری ماں؟ کیوں نہیں اسے نے کی میری تربیت؟ صرف پیدا کرنا، اس دنیا میں لانا ان کا فرض تھا، میری پرورش وہ کس کی ذمہ تھی؟ مجھے اچھے غلط کی تمیز کس نے سکھانی تھی؟ آنسو لکیر کی صورت میں اس کے گالوں پہ لڑکھڑانے لگے۔ مجھے کس نے بتانا تھا اللہ جی کہ بیٹیوں کی عزت شیشے کی کانچ جیسی ہوتی ہے، وہ سفید کپڑے کی ماندہ ہوتی ہے جس پہ پانی کا دھبا بھی لگ جائے نا تو لگ جاتا ہے۔ ہچکیاں بھرتے وہ ہاتھ اٹھائے، آج اپنے دل میں رکھی تمام باتیں کسی انسان سے نہیں، اپنے اللہ کے سے کہنے کے در پہ تھی۔ وریشا اپنے دل کے دکھ کہنے کو آئی تو ایک ہی بار بولتی چلی گئی۔ آنسو معترت اس کے ہاتھوں پہ گرتے نے بکھو رہے تھے، مگر میں پھر بھی آپ کا شکر ادا کرتی ہوں اللہ جی کہ مجھ جیسی لڑکی کو جو دنیا کی ہر نعمت سے مالا مال ہونے کے باوجود اپنوں کی محبت اور ان کے وقت کے لیے ترستی رہے، مجھ جیسی میرے شور کے بقول بے حیا لڑکی اس فحش ماحول کا کبھی حصہ ہونے کے باوجود بھی اپنی لمٹ سے باہر نہیں نکلی۔ اس لڑکی نے ہمیشہ اپنی حد میں رہنا پسند کیا تھا، مگر اس رات جو میرے ساتھ ہونے والا تھا اللہ جی وہ میرے کسی گناہ کی سزا تھی، مگر تب بھی آپ نے میری عزت بچا لی اور مجھے بے آسرا نہیں چھوڑا۔ اس رات کو سوچتے وریشا نے کہ ایک بار پھر رونگٹے کھڑے ہوئے تھے۔ بے شک اللہ جی میں نے ہر لمحہ مایوسی کا اظہار کیا، آپ سے آپ کی رحمت سے بدظن ہوتی دور ہو گئی، میں نے آپ کو چھوڑ دیا تھا، مگر آپ نے ہر وقت میرا ہاتھ تھامے رکھا۔ میں اندر اٹھتے درد کی شدت سے اسے مزید کچھ کہنے لائق نہیں چھوڑا تھا، وہ زوروں قطع رو دی تھی۔ آنسو پوچھے وریشا نے کن پٹی سلائی تھی، میں آپ کی دی کسی بھی نعمت کی ناشکری نہیں کروں گی۔ اس کے لہجے میں سرد میری اتری تھی، مگر اللہ جی مجھے اس شخص کی محبت نہیں چاہیے جس نے مجھے 3 سال دھوکے میں رکھا، وہ اٹل لہجے میں بولی۔ آپ اس نیک بندے نے اللہ جی آپ کی اس راہ بھٹکتی مخلوق کو صحیح راستہ دکھائے، اسے سکون سے متعارف کرایا جو آپ کے ذکر میں ملتا ہے، مگر آپ کے اس نیک بندے نے اللہ جی پتہ ہے کیا کیا؟ وہ بچوں جیسی معصومیت لیے جا نماز کو دیکھتی بولی۔ آپ کے اس نیک بندے نے جس نے مجھے آپ کے قریب کیا، اس نے مجھے اپنے آپ سے دور کر دیا، اس نے مجھے دھوکہ دیا اللہ جی۔ وہ شکوہ کرتی اپنے دل کی کیفیت ایک بار پھر رو دی۔ مجھے اس سے محبت ہونے لگی تھی، مگر پھر اس نے مجھے محبت میں دھوکہ دیا اور میری محبت اس حادثے میں مر گئی۔ شدت سے کہتے اس نے اپنے دل کے مقام پہ ہاتھ رکھ لیا۔ آپ پلیز میرے اس فیصلے سے ناراض نہیں ہونا اللہ جی، مگر میرا دل جو کبھی اس سے محبت کرنے لگا تھا وہ محبت ان جذبات کو ماننے سے انکاری ہو گیا۔ اس نے گہری سانس بھری تھی، تھوڑی دیر وہ خاموشی سے نماز کو تکتی رہی۔ مجھے سیدھا راستہ دکھائے اللہ جی، میں خود کو وقف کر کے آپ تک آنا چاہتی ہوں، مجھے اپنا بنا لے، مجھ سے راضی ہو جائے۔ ایک موتی آنکھ سے ٹوٹ کر بے مول ہوتا ہے جو نماز پر گرا تھا، وہ جب نماز لپیٹتی اٹھی تھی جب بیر سے آتی آواز پر وریشا کے قدم بیر کی جانب بڑھ گئے تھے۔ گارڈ انکل آپ السلام علیکم۔ سین میں آتے اس نے خوش دلی سے سلام کیا۔ وعلیکم السلام بیٹا، یہ آپ کے لیے آصف صاحب دے کر گئے تھے۔ مدعے پہ آتے انہوں نے بیگ وریشا کے سامنے کیا۔ وہ میرے لیے کیوں؟ وہ بیگ پکڑتی نہ سمجھی سے بولی تھی۔ جی اس میں موبائل ہے، صاحب نے انہیں کہا تھا کہ آپ کو دینے کے لیے۔ انہوں نے آصف کا کہا جملہ ویسے ہی دہرایا تھا۔ وریشا کے چہرے پہ بھی زاریت ٹھہرائی۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ انکل۔ بامشکل مسکراتے وہ بیگ تھامے کمرے میں چلی گئی۔ تم چاہتے ہو میں تم سے رابطے میں رہوں؟ بیڈ پہ رکھے موبائل کو دیکھتی وریشا نے ہنکار بھرا۔ میں ہرگز نہیں کروں گی۔ خیالوں میں سے کہتے دوپٹے کی پنس کھولتے وریشا کچن کی طرف چلی۔